बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर निज़ामुद्दीन उस्मानी है और मैं खैबर मेडिकल कॉलेज में एज असिस्टेंट प्रोफेसर, मेडिकल स्पेशलिस्ट, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट और फार्माकोलॉजिस्ट काम करता हूं। और आज मैं आपको एंडोस्कोपी के बारे में बताऊंगा। एंडोस्कोपी क्या है, ये किन मरीज़ों में की जाती हैं, इसके साथ मरीज़ को क्या तकलीफ़ हो सकती हैं, इसके क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। और अक्सर मरीज़ या लोग पूछते हैं, मैसेजेस करते हैं कि इस पे ख़र्चा कितना आता है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा एंडोस्कोपी के बारे में लोगों के कुछ और भी ख़यालात हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि इसके साथ डॉक्टर मैदा साफ़ करते हैं, मैदा को वॉश करते हैं, मैदे से तेज़ाब को निकालते हैं। तो वो चीज़ें भी मैं आपके ये जो मिसकंसेप्शन है थोड़ी सी, उसको भी मैं दूर करने की कोशिश करूँगा। एंडोस्कोपी एक मशीन है जिसमें एक पाइप लगी होती है और पाइप के सर के ऊपर एक कैमरा सा लगा होता है और वो पाइप हम मरीज़ के मैदे में लेके जाते हैं और उस कैमरे से जो तस्वीरें आ जाती है या जो रिकॉर्डिंग होती है वो हम मॉनिटर पे या टीवी पे देखते हैं और उसके मुताबिक फिर डॉक्टर फैसला करते हैं कि इस मरीज़ को क्या तकलीफ़ है और इस मरीज़ की इलाज किस तरतीब से की जानी चाहिए। इसके अलावा इस एंडोस्कोपी की कोई और मकासद नहीं है। जो लोग कहते हैं कि इसके साथ डॉक्टर मैदा साफ़ करते हैं या मैदा वॉश करते हैं, वो बिल्कुल ही गलत समझते हैं और ये एक गलत अफवाह है। ये किन किन मरीज़ों में की जाती है? ये उन मरीज़ों में की जाती है जिनकी जब वो खाना खाते हैं तो खाना गले में में फंस जाता है, इसको हम डिस्फेजिया कहते हैं। या वो लोग जिनको खाना जब वो खाना खाते हैं और खाना जब उसकी नाली से जब नीचे उतरता है मैदे में तो उनको दर्द होता है, जिसको हम ओडाइनोफेगिया कहते हैं। या वो लोग जिनको बार बार उल्टी आती है, रिकरेंट वॉमिटिंग। या वो लोग जिनके मुंह में खट्टा पानी बार बार आता है, ख्वाह वो खाली पेट क्यों ना हो, तो इसको हम गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ कहते हैं। ऐसे लोग हम करते हैं। या वो लोग जिनको कभी उल्टियों में खून आया हो, जिसको हम हेमाटेमेसिस कहते हैं। या फिर वो लोग जिनके बड़े पेशाब में खून आता है या बड़े पेशाब का रंग काला होता है, जिसको हम मेलेना कहते हैं। या वो लोग जिसमें स्टमक कैंसर के चांसेस हो, उन लोगों में हम करते हैं। या वो लोग जिनका खून कम हो और खून के बाकी सारे टेस्ट हम कर ले और हमें कोई पता ना चले कि ये क्यों कम हो जाती है, तो ऐसे लोग हम एंडोस्कोपी करते हैं। या वो लोग जिनका वज़न कम हो रहा हो और वज़न कम होने की कोई और वजह मालूम ना हो, तो जिसके हम शुगर, HIV वगैरह ये सारे टेस्ट कर ले फिर भी वज़न कम होने की कोई वजह मालूम ना हो, तो उन लोगों के हम एंडोस्कोपी करते हैं। या वो लोग जिनको क्रॉनिक हेपेटाइटिस सी हो यानी काला यरकान हो और काले यरकान की वजह से उनके मैदे और ये जो खुराक की नाली है उसके अंदर जो रग है वो फूल जाती है और फिर उससे खून आना शुरू हो जाती हैं। तो ऐसे लोगों में वो रगों का फूलना वो हम मालूम करते हैं और जिन लोगों के रगे फूल गए हो उनको हम टांके लगाते हैं या उनमें इंजेक्शन लगाते हैं, उसके लिए एंडोस्कोपी की जाती है। या वो लोग जिनके पित्ते में गॉल ब्लैडर में स्टोन हो और वो स्टोन कभी आके वो गॉल ब्लैडर से निकल वाली जो नाली है उसमें अगर वो फंस जाए, तो वो स्टोन को निकालने के लिए हम बिलियरी डक्ट से वो स्टोन को निकालने के लिए हम एंडोस्कोपी करते हैं। या वो लोग जिनकी पित्ते से जो नाली जाती है छोटे आंत में और इसमें अगर कोई सूजन आ जाए और अगर इसमें कोई स्ट्रक्चर आ जाए तो उसको खोलने के लिए और इसके अंदर स्प्रिंग या स्टंट डालने के लिए एंडोस्कोपी की जाती है। इसके अलावा वो लोग जिनकी उम्र 50 साल से ज़्यादा हो और जिनकी फैमिली हिस्ट्री में कोई कैंसर, स्टमक कैंसर के चांसेस हो, और वो लोग जिनको 6 हफ्तों से ज़्यादा या 3 महीनों से ज़्यादा उनको मैदे के मसाइल हो, तो ऐसे लोगों में भी आप एंडोस्कोपी कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी लोग जिनको 1 हफ़्ता 2 हफ्ते की तकलीफ़ हो और ये जो मैंने जितनी अलामात बताई वो अलामात ना हो, तो उन लोगों को चाहिए कि वो बग़ैर ज़रूरत एंडोस्कोपी की दरख्वास्त भी ना कर लें और एंडोस्कोपी ना करें। और डॉक्टर साहिबान से भी मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर ये इतनी सारी इंडिकेशन उसमें ना हो तो गैर ज़रूरी मरीज़ के लिए आप एंडोस्कोपी ना कर लें, क्योंकि हम बहुत सारे बड़े बड़ी किताबें पढ़ते हैं मेडिकल एथिक्स की, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक हदीस बताता हूँ। नबी अलैहि सलाम का फरमान है कि
مسلمان وہ ہے جو اپنے فیلو بردر مسلم کے لیے یعنی دوسرے مسلمان کے لیے وہ چیز پسند کر لے جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں، اور وہ اپنے فیلو بردر کے لیے وہ چیز پسند نہ کر لے جو وہ اپنے لیے پسند نہیں کرتا۔ تو میرے خیال میں جو اگر آپ نہیں چاہتے کہ معمولی سے معدے کی تکلیف کی وجہ سے آپ کی انڈوسکوپی ہو، آپ کے غیر ضروری ٹیسٹ ہو، آپ کو غیر ضروری انٹرونشن ہو، تو آپ دوسروں کے لیے بھی یہ آپشن استعمال نہ کریں۔ اب آتے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا نقصانات ہو سکتے ہیں۔ تو انڈوسکوپی بہت ہی آسان پروسیجر ہے، اس میں بمشکل اس میں سے 3 سے 4 منٹ اس پہ لگ جاتی ہیں۔ اگر مریض میں کوئی کینسر ہے جس سے ہمیں گوشت کا ٹکڑا اگر اس سے ہم نے لینا ہو تو ایسے مریض پہ تھوڑا سا ٹائم زیادہ لگ سکتے ہیں، یعنی 6 سے 7 منٹ لگ سکتے ہیں، ادروائز 3 سے 4 منٹ میں یہ پوری پروسیجر ہو جاتی ہیں۔ جو مریض جن کو انڈوسکوپی ڈاکٹر لکھتے ہیں یا جن میں اگر یہ سارے علامات ہو اور وہ انڈوسکوپی کے پروگرام سے آتے ہیں ڈاکٹر کے پاس کنسلٹیشن کے لیے، تو صبح کے ٹائم اگر اس نے ہاسپٹل آنا ہو تو ان کو چاہیے کہ وہ رات کو کھانا کھا لے اور پھر صبح ناشتہ نہ کرے، یعنی اس کا پیٹ کم از کم، اس کا معدہ کم از کم 7 یا 8 گھنٹوں سے خالی ہونا چاہیے۔ یا پھر وہ لوگ جو کہ کلینک میں آتے ہیں، ڈاکٹر صاحبان کے کلینکس میں ایوننگ کے ٹائم یعنی شام کے ٹائم کلینک میں آتے ہیں اور انہوں نے انڈوسکوپی کرنی ہو، تو وہ صبح کا ناشتہ کر کے اس کے بعد پھر کوئی کھانا وغیرہ نہ لے تاکہ اس کا معدہ خالی ہو۔ تو جتنا معدہ خالی ہوگا اتنا ہی ٹائم بھی کم لگے گا، ڈاکٹر کو بھی تکلیف نہیں ہوگی، مریض کو بھی تکلیف نہیں ہوگی، ٹائم بھی کم لگے گا اور ٹیسٹ بھی بہترین ہوگا۔ کیونکہ اگر معدے میں کھانا ہو تو ایک تو ٹائم زیادہ لگتا ہے، باقی اس پوری پکچر آپ صاف طور پہ معدے کی نہیں دیکھ سکتے اگر کھانا موجود ہو معدے میں۔ تو سب سے پہلا ضروری جو چیز ہے وہ یہ ہے۔ باقی اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحبان اکثر 2-3 ٹیسٹ بھی آپ کو لکھ کے دیتے ہیں انڈوسکوپی سے پہلے۔ وہ اس میں ہیپاٹائٹس بی یعنی کالے یرقان کے، ہیپاٹائٹس سی کے اور HIV، یہ 3 ٹیسٹ آپ کو لکھ کے دیتے ہیں۔ تو ان ٹیسٹ پہ بھی آپ نے ریزسٹ نہیں کرنا، کیونکہ یہ اس انڈوسکوپی پروسیجر کی ضرورت ہے اور یہ آپ کو کرنی پڑتی ہے۔ باقی معمولی سی اس کی گلی میں تھوڑی سی وہ ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، اس کے لیے ہم لوکل اینستھیزیا دیتے ہیں، اور اس کے علاوہ اس کی کوئی اور اتنی بڑی تکلیف یا کمپلیکیشن نہیں ہے۔ بعضی مریض ہمارے پاس آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب 5 میاشتے مخکے میں معدہ صفا کھڑے ہوا اس پورے نہیں ٹھیک گم، یعنی وہ کہتے ہیں کہ 5-6 مہینے پہلے ڈاکٹر نے میری معدے کی صفائی کی تھی اور ابھی تک میں ٹھیک نہیں ہو رہا، تو وہ غلط کہہ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ نہ تو ہم معدے کی صفائی کرتے ہیں اور نہ ہی اس کی وجہ سے کوئی زخم یا اس طرح کی چیزیں مریض کو آ سکتی ہیں۔ اس پہ کتنا خرچ آتا ہے؟ تو خیبر پختونخوا میں، یعنی میں پشاور کی اگر آپ کو بات ایگزامپل میں بتاؤں، اس پہ تقریباً عام طور پہ 2500 سے لے کے یا 3000 سے لے کے 6000 تک مختلف لوگ ریٹس لیتے ہیں۔ تو 3000 سے لے کے 6000 تک اس پر خرچہ آتا ہے انڈوسکوپی پہ۔ اگر آپ پشاور سے باہر جاتے ہیں، اسلام آباد، لاہور، تو وہاں پہ خرچہ 20 سے 25,000 اور 30,000 تک بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ 3 سے لے کے 6000 تک اس ڈفرینٹ رینج میں لوگ ڈفرینٹ ریٹس لیتے ہیں۔ اس سے زیادہ لوگ یہاں پہ چارج نہیں کرتے، جو کہ میرے خیال میں منیمم ٹو منیمم ہے، یعنی اس سے زیادہ سستا پوری دنیا میں آپ کو کہیں پہ نہیں مل سکتا۔ میرے جو دوست ہیں دبئی میں یا ان جگہوں پہ، وہاں پہ پاکستانی اگر آپ کو انڈوسکوپی کرنی پڑتی ہے تو پاکستانی پیسوں میں اگر آپ کنورٹ کر لیں تو تقریباً 1 لاکھ سے لے کے 1.5 لاکھ روپے تک اس پہ خرچہ آتا ہے اور انتظار بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو یہی معلومات تھی انڈوسکوپی کے بارے میں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو کافی انفارمیشن اس سے آئی ہوگی اور آپ انشاءاللہ آگے اس کو لوگوں تک پھیلائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔